बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फ़रियाम के एक और ख़ुसूसी प्रोग्राम के साथ इक़रारुल हसन आपकी खिदमत में हाज़िर है। आज के इस प्रोग्राम को हमने मुरतब किया था DIG ट्रैफ़िक जनाब अमीर शेख के लिए, और हमारी ये ख्वाहिश थी कि जब से वो यहाँ कराची में तैनात हुए हैं और ख़ास तौर पर इस ओहदे पर तैनात हुए हैं, अच्छी खासी हलचल हम देख रहे हैं ट्रैफ़िक के क़वानीन के हवाले से, ट्रैफ़िक के निज़ाम के हवाले से, ट्रैफ़िक के दीगर मामलात के हवाले से। तो जहाँ हम रोज़ तनकीद करते हैं, जहाँ हम रोज़ ख़ामियों की और कोताहियों की निशानदही करते हैं, तो कम से कम उस शख्स को या उस शख्सियत को या उस इदारे को सराहा भी जाना चाहिए जो कम से कम तब्दीली और एक मुस्बत तब्दीली के लिए कोशां दिखाई देता है। वो तब्दीली कितनी आ रही है ये एक अलग बहस है, उसके नतीजे में कितने मसाइल पैदा हो रहे हैं ये भी एक अलग बहस है, लेकिन कम से कम विल हमें ज़रूर दिखाई देती है। सो हमने एक तरह से इससे एक प्रोग्राम से इस सीरीज़ के आगाज़ की कोशिश की है कि हम उन इदारों को सराहना भी शुरू करें, उन शख्सियात को सलाम पेश करना भी शुरू करें, और साथ साथ ज़ाहिर है जो हमारी ज़िम्मेदारी है बताते भी रहें कि यहाँ अगर चीज़ों को इस तरह से कर लिया जाए तो शायद ज़्यादा बेहतर अंदाज में हम आगे बढ़ सकते हैं। DIG साहब कुछ वजूहात की बिना पर तशरीफ़ नहीं ला सके, तो दो सीनियर अफसरान ट्रैफिक पुलिस के इस वक्त हमारे साथ उनकी नुमाइंदगी के तौर पर मौजूद हैं। उनका मैं तारुफ़ करवाता हूँ और फिर गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाता हूँ। कैप्टन फैसल अब्दुल्ला चाचर, आप SSP ट्रैफिक साउथ हैं, और डॉक्टर कमर रिजवी SSP ट्रैफिक ईस्ट। डॉक्टर साहब से इससे पहले भी मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में हमने ज़हमत दी है इन्हें। मामलात ज़ाहिर है इससे पहले हेलमेट के हवाले से कुछ इशूज़ थे कराची में, फिर हमने देखा कि ड्राइविंग लाइसेंस ने एक भूचाल पैदा कर दिया और उसके नतीजे में ड्राइविंग लाइसेंस ब्रांचेस जो थी वहाँ पे लोगों ने धावा एक तरह से बोला, वहाँ भी खासे इंतज़ामी मसाइल सामने आए, लेकिन अगेन विल ये थी कि चीज़ों को ठीक किया जाए। उसमें ज़ाहिर है खामियाँ और कोताहियाँ होती हैं, उन्हें ठीक किस तरह से किया जाता है इस पर भी बात करेंगे। आज हमारे साथ यहाँ ऑडियंस भी मौजूद हैं, उनकी जो आरा हैं, उनकी जो तनकीद है, उनकी जो ख्वाहिशात हैं, उनकी जो तवक्कुआत हैं, उनके जो खदशात हैं, वो भी हम चाहेंगे कि वो सामने रखें और हम कराची शहर के ट्रैफिक के हवाले से कोई बेहतर तजावीज़ आज इस प्रोग्राम में लेकर उठें। डॉक्टर साहब आपसे मैं आगाज़ करूँगा, और इस तरह मैंने कहा कि ईमानदारी से जहाँ हम बहुत कोताहियाँ तलाश करते हैं, जहाँ हम बहुत तनकीद करते हैं, जहाँ बड़ी मारधाड़ होती है, वहाँ हमारी ये भी ख्वाहिश होती है कि अगर कोई लगता है हमें कि ठीक करने की कोशिश कर रहा है तो उसकी हौसला अफजाई की जाए, उसे सराहा ज़रूर जाए। और अभी आपके डिपार्टमेंट के हवाले से ऑन ग्राउंड बहुत बेहतर सूरत हाल दिखाई देती है। मैं ज़ाती तौर पर यानी अगर किसी चौराहे से गुजरता हूँ और कुछ देर पहले तक वहाँ ट्रैफिक का हम दबाव देखते हैं, तो वापसी पर वहाँ ट्रैफिक पुलिस एहलकार अब दिखाई देने लगे हैं। सो मुस्बत तब्दीलियाँ आ रही हैं, डिपार्टमेंट में भी ये तब्दीली महसूस हो रही है, इसकी कोई ख़ास वजह है, ज़रा कुछ शेयर करना चाहेंगे हमसे आप? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं DIG साहब ट्रैफिक डॉक्टर अमीर शेख साहब की तरफ से आपका शुक्रिया अदा करूँगा कि आपने एक्नॉलेज किया उन पब्लिक सर्विसेज को जो जिनके तरफ हमने कदम उठाया अपने DIG साहब ट्रैफिक डॉक्टर अमीर शेख साहब की सरबराही में। और ये एक मेरे ख़्याल में माशरती तौर पे एक बड़ा पॉजिटिव अमल है कि कहीं किसी फोरम से इस तरह से सराहाया जाए, क्योंकि हम अपनी सर्विसेज मुस्तकिल करते हैं और मुसलसल करते हैं, और अनफॉर्चुनेटली मैं किसी को ब्लेम नहीं करूँगा, लेकिन नेगेटिव चीज़ों की तरफ ज़्यादा ध्यान रहता है मीडिया का, बजाय ये कि वो पॉजिटिव चीज़ों को उजागर करें और इस तरह से सामने लेकर आएँ। तो यकीनन जब से DIG साहब आए हैं, मुसलसल कोशिश ये रही है कि नए नए इक़दाम ऐसे किए जाएँ जो आवाम की बेहतरी के लिए हों और मुस्तकिल तौर पे किए जाएँ, कंसिस्टेंसी हो उनके अंदर, कोई आर्जी तौर पे वो इक़दाम ना किए जाएँ। मसलन हमने हेलमेट के ख़िलाफ़ अगर मुहिम चलाई तो अब तक जारी है। 10 में से 5 लोग अब पहनने लगे जहाँ कोई भी पहने हुए नज़र नहीं आता था। ये उस वक्त तक हम रखेंगे जब तक एक भी फ़र्द हमें ऐसा नज़र आता है जो बग़ैर हेलमेट के हो। इसी तरह प्रिवेंशन इज़ बेटर दैन क्योर की बुनियाद पे स्कूल वैन्स के ख़िलाफ़ के बजाय इसके कि जो दीगर सूबों में और शहरों में वाक़यात पेश आ रहे हैं, हमारे शहर में ऐसा कोई वाक़या पेश ना आए, तो उस को सामने रखते हुए CNG फिटेड जो बसें हैं स्कूल्स की, न सिर्फ ये कि उनकी CNG को HDIP से सर्टिफाइड होना चाहिए, बल्कि उनका सीटिंग अरेंजमेंट, बच्चे सीट बाय सीट बैठे हुए हैं कि नहीं, कोई हेल्पर है कि नहीं, उसके ऊपर स्कूल बोर्ड लगा हुआ है कि नहीं, इन सब चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए ये दूसरी एग्जांपल स्कूल वैन्स की है। इसी तरह अनगिनत ज़रा जिस तरह हम आगे बढ़ेंगे इस पर बात भी करेंगे, और ज़ाहिर मसाइल के साथ साथ हम कोशिश करेंगे कि जो आपकी जानिब से इक़दाम किए जा रहे हैं। DIG साहब के हवाले से फैज़ल भाई, आपके इल्म में एक बात कि अभी हमने रिसेंटली ट्रैफिक पुलिस के हवाले से एक प्रोग्राम किया था और वो टोकन सिस्टम पे था। बहुत सी कोशिशें हुई, अब वो कम ज़रूर हुआ है लेकिन वो एग्जिस्ट करता था, तो हमने उसको एक्सपोज़ किया। उसके बाद DIG साहब ने बज़ाते ख़ुद बहुत बार रब्ता करने की कोशिश की और मुख्तलिफ और ऑफिसर से भी उन्होंने कहा कि इस प्रोग्राम को ऑन एयर ना करें, हम इस पर जो कानूनी कार्रवाई है वो ज़रूर करेंगे। तो इससे फ़ैर प्रोग्राम तो हम ऑन एयर करना था, वो ऑन एयर किया, लेकिन एक जो लीडरशिप है
جو اونرشپ ہے اپنی ٹیم کی، اپنے ٹیم کو مورال کو بلند رکھنے کی، وہ دکھائی دیتی ہے. اس سے پہلے شاید حیات صاحب پولیس کے حوالے سے جب بھی ہم کوئی پروگرام کرتے تھے ان کی یہ خواہش ہوتی تھی کہ اسے آن ایئر نہ کریں، وہ اپنے طور پر اس خامی کو دور کرنے کی کوشش ضرور کریں گے. تو ٹوکن کے بعد بھی 13 اہلکاروں کے خلاف کارروائی ہوئی، تعدیبی کارروائی، اس میں کچھ اہلکار معطل ہوئے، کچھ کو ریورٹ کیا گیا، کچھ کو نوکری سے برخاست کر دیا گیا. تو یہ بڑی اچھی بات ہے کہ لیڈرشپ دکھائی دینی چاہیے کسی بھی ادارے کے اندر. تو اب میں نہیں جانتا کہ آج ان کی غیر موجودگی کی کیا وجوہات ہیں، لیکن میری جانب سے، ہماری ٹیم کی جانب سے پازیٹیو آپ کے لیے، آپ کے اہلکاروں کے لیے، آپ کے آفیسرز کے لیے، اور خاص طور پر ان اہلکاروں نے جنہوں نے جان دے کر بھی اپنے فرائض ادا کیے ہیں، ان پر بھی ہم بات کریں گے. لیکن آپ کے خیال میں شہریوں کی جانب سے وہ کیا چیز ہے جس کی ضرورت ہے ٹریفک کو ٹھیک کرنے کے لیے؟ شہری کس طرح سے کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں؟ کیا آپ کا شکوہ ہے شہریوں سے اصل میں؟ ہوتا یہ ہے کہ جب بھی کبھی کوئی مہم سٹارٹ کی جاتی ہے، آپ اس کو ہیلمٹ لے لیں یا اسکول وین لے لیں، واٹ ایور، ڈرائیونگ لائسنس لے لیں، ہمیشہ اس کے نیگیٹو اسپیکٹ کو دیکھا جاتا ہے کہ بھائی یہ کیوں ہوا، اسپیکولیشن ہوتی ہے کہ اس میں کس کا فائدہ ہوگا. یہ بات آپ کی ٹھیک ہے. اصل میں چونکہ نظام کے اندر کبھی اس طرح سے بھلائیاں دیکھی ہی نہیں گئیں. آپ درست کہہ رہے ہیں. جب ہیلمٹ کی بات چلی تھی، سچی بات ہے اسی طرح کی اسپیکولیشنز تھیں کہ یار پتہ نہیں کسی نے کانٹریکٹ لے لیا ہوگا کوئی ہیلمٹس کا، اور شاید اس لیے ایک دم سے ٹریفک پولیس اس پر لگ گئی ہے. اس طرح کی بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، لیکن پھر ہم نے وقت کے ساتھ ساتھ دیکھا کہ نہیں، اس کو کنسسٹنسی کے ساتھ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. ضرور دیکھیے، اگر میں نے لائسنس نہیں بنوایا تو میں شرمندہ ہوں اپنے آپ سے. ٹھیک ہے. یہ میں نے قصور کیا کہ میں کیوں نہیں گیا جب میں نے وہ ایج اٹین کر لی تھی. میں گاڑیاں بھی چلا رہا ہوں، گاڑی بھی چلاتا ہوں، اور میں خود سے نہیں گیا نا. بالکل اس میں میرا اپنا قصور ہے. تو اب میں جاؤں گا، اگر 2000 لوگوں کی لائن لگی ہے تو میں 2001واں ہوں گا. بالکل. اگر 4000 لوگوں کی لائن لگی ہے تو میں چپ کر کے کھڑا ہو جاؤں گا، 4001واں ہوں گا. یہ بات درست ہے. اس میں بالکل ٹھیک بات ہے کہ قصور ہمارا تھا کہ ہم نے لائسنس نہیں بنوایا. خیر میں نے بنوایا اور میری جیب میں بھی اگر آپ چاہیں گے تو میں دکھا سکتا ہوں آپ کو. لیکن کیا اس سے پہلے مناسب تیاری ہونی چاہیے؟ میں آپ کو مثال دوں گا لاہور کی. آج آپ لاہور چلے جائیے، میں نے اپنی گناہگار آنکھوں سے بھی، ہم الیکشن کی کوریج کے لیے وہاں موجود تھے، بہت احتیاط سے بھی 80 سے 90% لوگ اب وہاں سیٹ بیلٹ باندھتے ہیں شہر لاہور کے اندر. لیکن اس سے پہلے باقاعدہ ایک مہم چلائی گئی تھی، اس سے پہلے باقاعدہ ایک آگہی مہم تھی. ہم پوسٹرز دیکھتے تھے، ہم اعلانات دیکھتے تھے، وہاں جو وارڈنز کھڑے ہوتے تھے مختلف چوکوں پہ اور چوراہوں پہ، وہ باقاعدہ لوگوں کو گائیڈ کرتے تھے، پمفلٹس دیتے تھے. تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ تھوڑی تیاری کے ساتھ کیا جائے تو چیزیں ٹھیک ہو میں سکتی کرتا ہوں کہ نہ صرف یہ کہ جتنی بھی کیمپینز ہیں، بلکہ ہر معاملے میں ڈی آئی صاحب کی اپروچ یہی ہے کہ وہ آن بورڈ لیتے ہیں تمام اسٹیک ہولڈرز کو. اس میں میڈیا کو بھی شامل کرتے ہیں، دیگر جو اسٹیک ہولڈرز ہیں ان کے ساتھ باقاعدہ مسلسل میٹنگز کے بعد، اس کے بعد کم سے کم مہینہ بھر پہلے انفارم کیا جاتا ہے میڈیا کو بھی، عوام کو بھی، کہ وہ جلد از جلد بنوا لیں. تب بھی آپ دیکھیں کہ یہ سکسیس ہے کہ ہم بغیر اقدام کیے ہی ہزاروں لوگوں کا رش، جہاں 20 آدمی 30 لوگ لائسنس برانچز پہ، ہماری 3 برانچز ہیں، ان پہ یہ ٹرن آؤٹ تھا کہ 30 لوگ 40 لوگ یہ ڈیلی پہنچتے تھے. بالکل. اور اب وہاں 3,000 4,000 اچھا اس پہ بھی ذرا، چونکہ ایک بریک کا وقت ہے اور بریک کے بعد میں چاہوں گا آڈینس سے ہم شروع کریں اور پھر واپس آپ کی جانب آئیں. لیکن یہ بات بھی اس پہ بحث ہونا بہت ضروری ہے. یہ وہی شہر ہے جہاں سریام کی ٹیم نے ایک اندھے کا ڈرائیونگ لائسنس بھی بنوا لیا تھا، اور کلفٹن کی ڈرائیونگ لائسنس برانچ کے اندر سے وہ بعد میں پتہ چلا تھا. بالکل آپ آئے تھے میرے جی ہاں. اور یہ یہاں پہ ہم جانتے ہیں کہ جو وی آئی پی کلچر ہے کہ جی فلاں کا فون آ گیا، تو اس بات کو کس طرح سے یقینی بنایا جائے گا تاکہ سارے کا سارا نظام ٹھیک ہو، اس کی ساری خامیاں دور ہوں. اس پر ذرا ہم بات کریں گے اور آڈینس کا بھی تھوڑا انپٹ لیں گے. ایک وقفے کی جانب ناظرین بڑھتے ہیں. کراچی کے ٹریفک مسائل کے حوالے سے اور مثبت انداز میں، ہم سریام کی ٹیم نے شاید بہت سارے پروگرامز کیے ہوں گے ٹریفک پولیس کے خلاف بھی، ٹریفک پولیس کے اہلکاروں کے خلاف بھی، ٹریفک پولیس کے افسران کے خلاف بھی، ٹریفک پولیس کے نظام کے خلاف بھی. لیکن جہاں بہتری کی تھوڑی سی ہمیں خواہش دکھائی دے رہی ہے، اس خواہش کو اپریشیٹ کرنا بھی بہت ضروری ہے. اور ہم پھر یہ کہتے ہیں کہ ہم پروگرام روکیں گے نہیں. اگر کوئی خامی کوتاہی دکھائی دے گی تو ہم اسی انداز میں پروگرام کریں گے، بتائیں گے کہ اس کو ٹھیک کیجیے. لیکن جہاں جہاں مثبت انداز میں ہماری ضرورت ہوگی، ہم انشاءاللہ اپنی ٹریفک پولیس کے ساتھ کھڑے رہیں گے.